अजीज़ तुलबा, क्लास 9 उर्दू के एक और दिलचस्प लेक्चर के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। यकीनन शायरी की तशरीह को प्राइवेट स्कूल्स के बच्चे, पब्लिक स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे जो कि अंग्रेज़ी और साइंसेस को अहमियत देते हैं, उनके लिए ज़रा ये गैर दिलचस्प होता है। कोशिश ये की गई है कि इसको थोड़ा सा दिलचस्प बना लिया जाए। हम क्लास 9 पढ़ रहे हैं, उर्दू की क्लास है। गज़ल नंबर 2 मीर तकी मीर, शेर नंबर 4, 5 और 6। यहाँ पर आज गज़ल ख़त्म हो जाएगी। शेर नंबर 4 है, शिफा अपनी तकदीर ही में न थी, शिफा अपनी तकदीर ही में न थी कि मकदूर तक तो दवा कर चले। अब जाहिर हो रहा है किस चीज़ का जिक्र हो रहा है? जिक्र हो रहा है शिफा का। शिफा क्या है? शिफा इलाज करवाना, अद्वियात लेना, और अद्वियात लेने के बाद तंदुरुस्ती हासिल हो जाना। जब हमें बीमारी के बाद सेहत हासिल हो जाती है, कोई आदमी बीमार पड़ता है और उसके बाद वो ठीक हो जाता है, तो हम कहते हैं कि फलां को शिफा हासिल हो गई। इसके लिए क्या करना होता है? सवाल मैंने बना दिया कि एक आदमी बीमार हो गया, शिफा के लिए क्या करेगा? सबसे पहला स्टेप है डॉक्टर के पास जाएगा। दूसरा स्टेप उसके पास होगा डॉक्टर का नुस्खा या डिस्क्रिप्शन, उस पर अमल करेगा। तीसरा स्टेप है अद्वियात खाएगा। जब ये चौथा स्टेप है कोई परहेज बताया गया है, तो वो परहेज भी साथ करेगा। अब ये सारे स्टेप्स इकट्ठे होकर जो है ना, वो क्या बन जाएंगे? वो उसकी शिफा का बाइस बन जाएंगे। क्लियर हो गया अजीज तुलबा? लेकिन शेर में क्या बताया गया है? शिफा अपनी तकदीर ही में न थी। क्लियर हो गया भाई, हमारी तो किस्मत ही खराब है। अक्सर लोग कहते हैं हमारी किस्मत में इलाज नहीं है, या हमारी किस्मत में शिफा नहीं है, तंदुरुस्ती हमारी किस्मत में नहीं लिखी गई है, बीमारी का छूट जाना नहीं है। तो क्या सवाल पैदा होता है, क्या आपने ऊपर वाले 1 डॉक्टर के पास जाना, नंबर 2 नुस्खा लेना, नंबर 3 अद्वियात लेना, नंबर 4 परहेज करना, क्या ये चारों स्टेप्स पूरे किए हैं? अगर ये पूरे किए हैं तो फिर शिफा हासिल हो जानी चाहिए थी। लेकिन अब अगर शिफा हासिल नहीं हुई है तो क्यों नहीं हुई है? हाँ, तो अब उन स्टेप्स का सवाल पूछे कि क्या आप दवा कर चले, क्या आपने दवाइयाँ ली हैं, क्या आप डॉक्टर के पास गए हैं, क्या आपने चेकअप करवाया है, क्या आपने अद्वियात ली हैं? जवाब क्या मिला? उसका आंसर क्या मिला? आंसर ये मिला, मकदूर तक जितना मुमकिन हो सकता था, जैसा हो सकता था, अपनी ताकत से बढ़कर दवाइयाँ ली हैं, अपने हिम्मत से बढ़कर कोशिश की है सेहत के लिए, परहेज भी किया है, इलाज भी किया है, अद्वियात भी ली हैं, आराम भी किया है। फिर शिफा क्यों नहीं है? सवाल ये है, फिर इलाज क्यों नहीं हुआ? तो क्या जवाब है इसका? तकदीर ही में न था। हमारी किस्मत ख़राब है। जब किस्मत में इलाज नहीं है तो हम उसके लिए जितनी भी अद्वियात लेने बेकार साबित होंगी। अजीज़ तुलबा, शेर नंबर 5 है, वो क्या चीज़ है? जिसके लिए हर एक चीज़ से दिल उठाकर चले। तशरीह, वो क्या चीज़ है? अब वो का जिक्र जो है वो नहीं किया गया, मतलब यहाँ नहीं बताया गया कि कौन सी चीज़ है। एक चीज़ है लेकिन मालूम नहीं है कि कौन सी चीज़ है। हमने खुद भी उसका तज्जिया कर लिया, शायर के जहन को पढ़ लिया हमने, तो वो चीज़ से मुराद उनका महबूब हो सकता है, चीज़ से मुराद मोहब्बत हो सकती है, प्यार हो सकता है, इश्क हो सकता है। प्याज लिख दिया मैंने, इश्क हो सकता है। तो महबूब, ये चीज़ का लफ्ज़ जो है ये महबूब के लिए है, उसकी मोहब्बत के लिए है, प्यार के लिए है और इश्क के लिए है। और आगे बढ़ते हैं। ये तो मालूम हो गया कि चीज़ क्या है, जिसके लिए, और इस महबूब के लिए, महबूब की खातिर या महबूब की वजह से, या उसके इश्क और मोहब्बत में, या इश्क और प्यार में क्या हुआ या क्या किया गया। हमने चीज़ भी निकाल ली, हमने ये भी निकाल लिया कि हमने उसके लिए, तो बात तो अधूरी है ना। ये देखें, खुद यहाँ बात अधूरी है। वो क्या चीज़ है? जिसके लिए, बात अधूरी है, बात नामुकम्मल है कि महबूब तो हो गया और उसके लिए हमने क्या किया?
دیکھیں اگلے مصرے میں ہر ایک چیز سے دل اٹھا کر چلے. محبوب کی خاطر ہم نے کیا کیا؟ یہ کوشچن ہے، یہ جواب ہے، یہ آنسر ہے. ہر ایک چیز، یہاں بھی اوپر بھی چیز ہے، وہ ایک چیز ہے. وہ کیا چیز ہے؟ ایک. یہ ایک چیز ہے. اس ایک چیز کا ہم نے نکال دیا، کون ہے؟ محبوب ہے. یہاں پر ہر ایک چیز لکھا ہوا ہے، لیکن ساتھ ہر کا لفظ بتا رہے ہیں کہ اس میں کیا ہے؟ لاتعداد چیزیں ہیں، اس میں بے شمار چیزیں ہیں، یا اس میں تمام، ہر ایک سے مراد ہے تمام چیزیں ہیں. یہ دیکھیں تمام چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ تمام چیزیں یہاں سے آئیں گے. پہلے تمام چیزیں وہ ہیں صبح سے شام اور رات دن میں انسان کو جن چیزوں سے کام پڑتا ہے، یہ تمام چیزیں ہیں. کیا چیزوں سے کام پڑتا ہے؟ دولت سے کام پڑتا ہے، دنیا سے کام پڑتا ہے، کاروبار ہے، تعلیم ہے، کھانا پینا ہے، آرام اور سکون ہے، صحت ہے، والدین ہیں، عزیز و اقارب ہیں، بہن بھائی ہیں. آپ دیکھیں ان سب چیزوں سے انسان کو کیا ہوتا ہے؟ دن میں تعلق پڑتا ہے. تو اس ایک چیز کی خاطر ہم نے ان تمام چیزوں کا کیا کیا؟ بات تو نامکمل ہے. کیا کیا؟ ہم دل اٹھا کر چلے. ہم نے ان سب چیزوں کو چھوڑ دیا. ہم نے دولت کو ترک کر دیا. ہم نے دنیا، کاروبار، تعلیم میں دل نہیں لگتا. کھانا پینا، آرام، صحت میں جی نہیں لگتا. والدین، عزیز و اقارب، بہن بھائیوں کو ہم نے نظر انداز کر دیا ہے. ہر چیز کے ساتھ یہ تعلق کیا ہے. ذرا سوچیں عزیز طلباء، اوپر آئیں. وہ کیا چیز ہے؟ تشریح ہو چکی، محبوب. اور جس کے لیے یعنی اس کے لیے ہم نے کیا کیا، یہ بھی ہو چکا. ہر ایک چیز سے ہم نے جواب نکال دیا. دولت ہے، کاروبار ہے، سرمایہ ہے. اور دل اٹھا کر چلے کا کیا مطلب ہے؟ سب چیزوں کو نظر انداز بھی کر دیا. کلیئر ہو گیا عزیز طلباء؟ جب کلیئر کر دیا ہو گیا تو کیا چیز رہ گئی ہے؟ ذرا سوچیں. ایک چیز رہ گئی ہے، یہ افسوس. کلمہ افسوس ہے. دکھ محسوس ہو رہا ہے کہ ہر چیز کو چھوڑ دیا محبوب کی خاطر، مگر محبوب پھر بھی نہیں ملا. اس بات کا دکھ اور افسوس ہے کہ اس کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا. اتنی بھری ہستی ہوئی اور جیتی جاگتی زندگی اس محبوب کی خاطر ہم نے ترک کی ہے، محبوب پھر بھی نہیں ملا. تو پھر کیا کرنا پڑا اس کو؟ شاعر کو کلمہ افسوس ادا کرنا پڑا. امید ہے شعر کی سمجھ آ گئی ہوگی. شعر نمبر 6 ہے، دکھائی دیے یوں کہ بے خود کیا. دکھائی دیے یوں کہ بے خود کیا، ہمیں آپ سے بھی جدا کر چلے. سوچئے، دکھائی دیے، نظر آنا، دیدار ہونا، سامنے آ جانا، نگاہوں کے سامنے آنا. نگاہوں کے سامنے آئے. نگاہوں کے سامنے کون آیا؟ کون؟ محبوب. دیکھو کون آیا؟ محبوب آیا نگاہوں کے سامنے. یوں کیسے؟ کچھ اس انداز سے، کچھ اس طرح انتہائی خوبصورت انداز میں، بن ٹھن کے اور بڑے سج سور کے میرے سامنے آیا ہے. کہ کیسے؟ اس طرح کہ، یعنی اس کے بعد بتایا جائے گا کہ کیسے. یہ دیکھیں، دکھائی دیے یوں، ایسے کہتے کیسے ایسے کیسے کہ میں بے خود ہوا، ہوش و حواس کھو بیٹھا، اپنے آپ میں نہیں رہا. دل نے کام کرنا چھوڑ دیا، دماغ نے، عقل نے، ذہن نے کام کرنا چھوڑ دیا. ایسے. اور مزید آگے کیا ہوا؟ ہمیں یعنی ہم کو، یعنی عاشق کو، یعنی محبت کرنے والے کو، یعنی دیدار کرنے والے کو کیا ہوا؟ آپ سے، ہم سے، یعنی اپنے آپ سے، اپنے وجود سے، اپنے سکون آرام، اپنی صحت، اپنے خوراک سے کیا کر دیا؟ جدا کر چلے. ہم اپنے آپ سے بھی دور ہو گئے. ہمیں اپنا ہوش و حواس نہیں ہے. اب جب ہم اپنے آپ سے بھی جدا ہیں تو ہمیں کسی بھی اور چیز کی کیا پرواہ ہوگی. اور یہ کیوں ہوا؟ یہ محبوب کے دکھائی دینے سے ہوا. جس کو محبوب دکھائی دے دیا، اس کو پھر اپنے آپ کی بھی کوئی حیثیت نہیں رہتی ہے، وہ اپنے آپ میں بھی نہیں رہتا ہے. عزیز طلبہ، یہاں پر ہمارا
میر تقی میر کی دونوں غزلوں کی تشریح کا حصہ مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں نثر کے کسی ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے۔ جتنی معلومات دی گئی ہیں ان کو اپنی نوٹ بکس پر تحریر کر لیں۔ شکریہ، والسلام، خدا حافظ۔